आइए ज़रा आपको मिलवाते हैं शबनम चौधरी से। इन्होंने एक मदरसा खोला है ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए। अल्लाह ताला ने मेरी ड्यूटी लगाई है तो इंशाल्लाह मैं इसको निभाऊंगी। मैंने कुरान पढ़ना शुरू किया ना तो मेरे साथ चेलों ने भी पढ़ना शुरू कर दिया जो मेरे साथ रहते थे। यहाँ कुरान शरीफ की क्लासें हो रही हैं तो हमारे ख्वाजा सरा आते हैं, पढ़ते हैं। अभी मेरे पास 30 स्टूडेंट हैं जो पढ़ना चाह रहे हैं, हज़ारों की तादाद में है। अभी तक साथ किसी ने नहीं दिया, मुखालफत सब लोग कर रहे हैं। ये मैं जो कर रही हूँ अपनी जेब से कर रही हूँ, ये मेरा अल्लाह ताला मुझे ताकत दे रहा है। इल्म किसी की विरासत नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान स्टोरीज के साथ मैं हुमा खालिद। नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त शबनम चौधरी मौजूद हैं। माशाल्लाह से इन्होंने एक मदरसा खोला है ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए। हमारे माशरे में ट्रांसजेंडर्स को, ख्वाजा सराओं को हमेशा समझा जाता है कि ये लोग तो सिर्फ नाच नचाने के लिए होते हैं, गाना बजाने के लिए होते हैं या बधाइयाँ देने के लिए होते हैं। घर में बच्चा पैदा हो गया तो ये लोग आ गए, या फिर भिखारी ये लोग बन जाते हैं, भीख मांगते हैं अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए। तो माशाल्लाह से इन्होंने ख्वाजा सरा कम्युनिटी को दीन की तालीम देने में अपना पहला कदम बढ़ाया है। यहाँ पर ख्वाजा सराओं को ये तालीम देती हैं जिसमें कुरान पाक सिखाया जाता है, कुरान की तालीम दी जा रही है, रोज़ा रखने के बारे में बताया जा रहा है, इनको नमाज पढ़ना सिखाया जा रहा है, दुनियावी के साथ साथ दीनी मामलात से भी इनको आगाह किया जा रहा है। पहले तो शायद सारी ज़िंदगी इन्होंने गुजारी होगी उसी तरीके से जैसे बाकी ख्वाजा सरा गुजारते हैं, मगर अल्लाह ताला जिसको चाहे नमाज दे, अल्लाह जिसको चाहे हिदायत दे दे। इसी तरीके से शबनम चौधरी को हिदायत मिली है जो इनसे जान। शबनम बाजी, आपने एक अज़म उठाया है कि आपने अब जो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी है इनको दीन की तरफ राग़िब करना है, इनको अल्लाह की राह पे चलाना है। इसका ख्याल कहाँ से आया, कैसे आया? ये तो अल्लाह ताला ड्यूटी लगाता है ना, जिसकी लगा दे। तो अल्लाह ताला ने मेरी ड्यूटी लगाई है तो इंशाल्लाह मैं इसको निभाऊंगी। ये ख्याल तो मुझे पहले आ जाना चाहिए था, काफ़ी अरसा, लेकिन लेट आया है। चल शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आया तो सही। हमारे ख्वाजा सरा काफ़ी ज़्यादा जितने भी है ना एक्टिविस्ट, हमारे ख्वाजा सरा काम कर रहे हैं, बहुत अरसे से काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं। मैं उनको बधाई देती हूँ, उनकी शुक्रगुजार हूँ जो हमारी कम्युनिटी के लिए अच्छे काम कर रहे हैं। लेकिन दीन के लिए आज तक किसी ने कोई काम नहीं किया। तो ये मेरे अल्लाह ताला ने मेरी ड्यूटी लगाई है तो इंशाल्लाह मैंने ये स्कूल शुरू किया है, शबनम चौधरी मसीहा टीम 786। इंशाल्लाह मैं इसको निभाऊंगी और इसको चलाऊंगी भी आगे आगे से। शबनम बाजी, स्कूल में आपकी मदद कितने लोगों ने की इसको खड़ा करने में, और कौन कौन आपके साथ इस नए काम में शामिल है, और कितना अरसा लगा आपको इसको खड़ा करने में? तकरीबन अभी 4 माह होने वाले हैं ये मैंने स्कूल शुरू किया है। यहाँ कुरान शरीफ की क्लासें हो रही हैं तो हमारे ख्वाजा सरा आते हैं, पढ़ते हैं। मैं उनके घरों में जाती हूँ, बार बार जाके उनको लेके आती हूँ यहाँ। हाँ, कोई सालगिरह हो, कोई फंक्शन हो तो ये लोग भाग के जाते हैं, बिना बताए चले जाते हैं। तो दीन की तरफ बहुत मुश्किल आते हैं। तो आप पूछ रही थी साथ देने वाली बात, साथ किसी ने नहीं दिया। मुखालफत बहुत लोग मेरी कर रहे हैं, अभी तक साथ किसी ने नहीं दिया, मुखालफत सब लोग कर रहे हैं। ये मैं जो कर रही हूँ अपनी जेब से कर रही हूँ, ये मेरा अल्लाह ताला मुझे ताकत दे रहा है। तो इंशाल्लाह मेरा रब मुझे ताकत देगा। जो मैंने एक छोटा सा पौधा लगाया है तो इंशाल्लाह ये एक दिन बहुत बड़ा दरख्त बनेगा। तो इसकी छाँव में ना हमारी आने वाली नस्ल है जो ख्वाजा सरा वो बैठेगी। हमारी ज़िंदगी तो गुजर गई जो गुजरनी थी, पता नहीं कब अल्लाह को प्यारे हो जाए। तो ये है कि ये शबनम चौधरी मसीहा टीम, ये शबनम एक दिन ना जिंदा रह जाएगा इंशाल्लाह। शबनम, यहाँ पे क्या क्या चीज़ें सिखाई जा रही हैं? यहाँ सबसे पहले तो अहम जो है वो कुरान शरीफ की तिलावत है। सबसे पहले तो मैं उनके घरों में जाती हूँ, दीन की उनको दावत देती हूँ। किसी के घर में फ्रूट ले जाती हूँ, किसी के घर में कैसे कैसे उनके घरों में जाती हूँ, उनको मनाती हूँ, उनको कहती हूँ कि अल्लाह ताला की ज़ात बहुत बड़ी है जो सबको रिज़्क दे रहा है। तो तुसी आओ, अल्लाह ताला नू मनाओ, अल्लाह ताला राज़ी हो गया तो सारी दुनिया राज़ी है इंशाल्लाह। ऐसा ऐसा अभी मेरे पास 30 स्टूडेंट हैं जो पढ़ रहे हैं, तो लेकिन जो पढ़ना चाह रहे हैं हज़ारों की तादाद में है। वो मुझे कॉल करके कहते हैं शबनम हमने पढ़ना है, हमें पढ़ाओ। तो कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं हमें शबनम ऑनलाइन पढ़ाओ, लेकिन मेरे पास ऐसा हिसाब नहीं है। मैंने तो एक छोटा सा स्कूल बनाया था, 1 साल का इसका बजट मैंने अपनी जेब से रखा हुआ था। कोई कमेटी मैंने डाली हुई थी, उसको मैंने एक बजट बना के रख दिया इस स्कूल के लिए। तो मैंने सोचा था तो यहाँ 10 लोगों को मैं कुरान शरीफ की तालीम दिलाऊंगी और ख़ुद भी सीखूंगी। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अभी शऊर पैदा हो रहा है, ज़्यादा कम्युनिटी के लोग आ रहे हैं तो मुझे खुशी हो रही है। तो देखने वाले नाजरीन को मैं यही कहूँगी कि मुझे सपोर्ट करें, मैं इनको ना दीन की तरफ लेके आऊँ, इनकी एक अच्छी ज़िंदगी गुजरे। पढ़ने के लिए आते हैं लेकिन इनकी भी बहुत मजबूरी है। अगर कोई हमारी हेल्प कर देता है ना तो ये अपने किराए भरेंगे, खाली इनको यही होगा कि हमने पढ़ाई करनी है। यहाँ मैंने बनाया है 3री तक, यानी कि 3 जमातें यहाँ पढ़ेंगी
اور تیسری کے پیپر یہ وہ سرکاری اسکول میں دے گی. یہاں پر نماز، قرآن اور روزے کے بارے میں کون پڑھاتا ہے، کیسے پڑھاتا ہے؟ سب سے پہلے تو یہاں ہم نے نا قاری رکھا ہوا تھا، میں نے خود اکیلی پڑھ رہی تھی تو اس نے مجھے تھوڑا سا سبق پڑھایا. تو وہ کہتا شبنم جی میں آگے سے نہیں آؤں گا، سوری. تو میں نے کہا کیا ہوا؟ کہتا مجھے لوگ باتیں کرتے ہیں تو میں آپ کو نہیں پڑھا سکتا. پھر یہاں ایک لڑکا ہوٹل پہ کام کرتا ہے، اس نے کہا کہ شبنم میں حافظ تو نہیں ہوں تو ناظرہ قرآن میں پڑھا ہوا ہوں تو میں آپ کو قرآن پڑھا دیتا ہوں. تو میں نے قرآن پڑھنا شروع کیا نا تو میرے ساتھ چیلوں نے بھی پڑھنا شروع کر دیا جو میرے ساتھ رہتے تھے. تو ہم اسی طرح 4 لوگ ہو گئے اور لوگوں کو بھی پتہ چلا، وہ کہتے ہیں ہم بھی پڑھنا ہے. تو میں نے اس کو خالی کر کے اس کو اسکول بنا دیا، رہائش میں نے باہر نکال دی. اچھا شبنم، خواجہ اسرا کمیونٹی کو ہمارے معاشرے میں سمجھا جاتا ہے کہ یہ لوگ بھیک مانگتے ہیں، یہ لوگ ناچ گا کر اپنی زندگی کا گزارا کرتے ہیں، یا لوگ بلانا پسند نہیں کرتے، ان کے ہاتھ کا کھانا پسند نہیں کرتے. کیا ریزن ہے؟ اس کمیونٹی کو اتنا برا کس نے کیا ہے؟ اسی معاشرے نے بیٹا. اگر یہ بچپن میں پڑھتے لکھتے اور جاب کرتے تو کوئی نہیں ڈانس کرتا. ان کو یہی سکھایا گیا شروع سے، یہ پیدا ہوتے ہیں فیملی والے نکال دیتے ہیں یا فیملی سے یہ بھاگ کے آ جاتے ہیں. جیسے سکھایا جائے گا یہ ویسے سیکھیں گے. تو انشاءاللہ میں نے ایک اور سکھانے کا اور نیا طریقہ ڈھونڈا ہے. اور کوئی نہ میرے پاس آئے گا تو جو میرے چیلے ہیں نا وہ تو پڑھ رہے ہیں نا میرے پاس. اچھا یہ لوگ کیسے مینج کرتے ہیں؟ آپ شام کے ٹائم بھی قرآن پاک پڑھاتی ہیں تو شام کے ٹائم تو یہ لوگ باہر جاتے ہیں، اشاروں پہ جاتے ہیں، تو مسئلہ نہیں پیش آتے ہیں؟ وہ اسی لیے تو کلاس کا 2 ٹائم کیا ہے نا. جو رات کو جاتے ہیں فنکشن پہ، جو ودائیوں پہ یا جو، تو ان کے پاس ایسے ٹائم ہوتا ہے وہ آتے ہیں نہا دھو کے فریش ہو کے، یہاں وہ قرآن سیکھتے ہیں تو بعد میں وہ تیار ہو کے اپنی رزق پہ جاتے ہیں. تو اللہ ان کو رزق بھی بہت زیادہ دیتا ہے. وہ مجھے بتاتے ہیں جو میرے اسٹوڈنٹ ہیں نا، وہ کہتے ہیں جب سے ہم نے قرآن سیکھنا شروع کیا نا تو ہمارے رزق میں اضافہ ہو گیا ہے. ہمارا دین جو اسلام ہے یہ انسان کو برائیوں سے دور رکھتا ہے. جب انسان نماز پڑھ کے جاتا ہے، باوضو ہو کے نکلتا ہے تو بہت سی برائیوں سے بچ جاتا ہے. ہمارا دل ہی نہیں کرتا کہ یار ہم نماز پڑھ کے آئے ہیں، قرآن پاک پڑھ کے آئے ہیں، اللہ کے ذکر کے بعد ہم کوئی گناہ کریں. تو کیا خواجہ اسرا کمیونٹی کا اس چیز سے کوئی ایفیکٹ پڑا ہے کہ ان لوگوں نے کچھ برے کام چھوڑے ہوں، ناچ گانا چھوڑو، وہ سارے ہٹے ہوں برے کام؟ جو ہماری کمیونٹی کے لوگ ہیں نا، جو ایج سے زیادہ بڑی، جن کی زیادہ ایج ہے، جو ڈانس بھی نہیں کر سکتے، وہ بیکنگ کرتے ہیں. جوانی میں سب لوگ ساتھ دیتے ہیں، بڑھاپے میں کوئی نہیں ساتھ دیتا. تو میں نے اسی لیے یہ ڈیسیژن لیا ہے کہ جو ہمارے خواجہ اسرا زیادہ ایج کے ہوں گے نا، جو بیمار ہوں گے، جن کے پاس دوائی کے پیسے نہیں ہوں گے، تو یہاں سے میرا ادارہ وہاں ان کو سپورٹ کرے گا دوائیوں کی. اور اگر کسی خواجہ اسرا کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، آج تک نا 75 سال ہو گیا ہمارے پاکستان بنے کو، کسی نے نہیں سوچا کہ خواجہ اسرا جو ہوتے ہیں ان کے جنازے کا، ان کی قبر کا، ان کی کفن دفن کا ہم کوئی انتظام کریں. کسی نے نہیں کچھ کیا، یہ میں نے شروع کیا ہے. اتنی دیر خواجہ اسراؤں کی لاشیں ہاسپٹلوں میں سڑتی رہتی ہیں کیونکہ فیملی والے تو لے ہی نہیں جاتے، فیملی سے تو ریلیشن ہی نہیں ہوتا، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا یہ کس کا بیٹا ہے، کہاں سے کہاں نہیں. تو یہ میں نے سوچ سمجھ کے ایک نا ڈال لی ہے کہ ہمارے جو خواجہ اسرا کمانے کے لائق نہیں ہے، میں ان کا ذریعہ بنوں گی. اور جو فوت ہو جائیں گے، اگر اس کی فیملی لے جاتی ہے تو اچھی بات ہے، اگر اس کے گرو دفناتے ہیں تو پھر بھی اچھی بات ہے، اگر کوئی بھی نہیں کرتا تو وہاں میں جاؤں گی، اس کو میں کروں گی. شبنم باجی، ہم نے سنا ہے کہ خواجہ اسرا کا جنازہ جو ہے وہ رات کے اندھیرے میں نکلتا ہے. یہ غلط باتیں ہیں، یہ لوگ غلط افواہ اڑاتے ہیں. خواجہ اسرا کا جنازہ ویسے ہی ہوتا ہے جیسے ایک مرد کا ہوتا ہے، تو جو عورت میں خواجہ اسرا ہے اس کا جنازہ ایسے ہوتا ہے جیسے ایک عورت میں ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ دی ذات نا وعدہ الا شریک ہو. اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیتا ہے کہ تینوں رزق میں دینا ہے تو انہیں رزق دینا ہے. ਤੁਸੀਂ 4 ਪਾਈ ਤੇ ਵੀ ਹੋ ਨਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਸੀਬ ਦਾ ਰਿਜ਼ਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ. ਜੇ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਸੀਬ ਵਿੱਚ ਰਿਜ਼ਕ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਦੌੜੋ ਫਿਰੋ, ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਫਿਰੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਜ਼ਕ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ. इज्जत और जिल्लत उसने रखी हुई है. अगर उस्मान है तो ज़मीन है, चांद है तो तारे हैं, तो हर चीज़ का अल्लाह ताला ने एक एक बनाया हुआ है. तो हमें अल्लाह ताला ने तनहा बनाया हुआ है, हर चीज़ का एक एक जोड़ा है ना. तो हमें अल्लाह ताला ने तनहा बनाया है तो हम शुक्र अदा करते हैं उसकी ज़ात का. वादा उला शरीक है, हमें उसने जानवर नहीं बनाया, हमारी शक्लें नहीं चेंज कर दी, तो हमें इंसान बनाया है. तो इस पे हमें फ़ख्र है कि चलो ख्वाजा इसरा ही है लेकिन हम इंसान हैं. इंशाल्लाह अच्छे कामों के लिए चलती रहूँगी मैं, और मुझे अच्छे लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है. कुछ लोग ऐसे भी हैं ना जो मेरी वीडियो देखते हैं तो वो मुझे परेशान करते हैं फ़ोन कर करके. तो हर किसी का अपना ज़हन है. कुछ लोग ऐसे भी हैं ना जो मेरे घर वालों में मसला बना हुआ है, मेरे घर वाले भी मुझे डांट रहे हैं कि आपने ये क्या किया, आप स्कूल बनाए, आप इंटरव्यू ना दे. तो मैंने कहा मैं उनको कैसे मना कर सकती हूँ. और भी कुछ बहुत परेशानी है, यहाँ महल्ले वालों की भी बहुत परेशानी है. लोग कहते हैं आप पढ़ के आप क्या करोगे, आपकी एज है पढ़ने की. इल्म किसी की विरासत नहीं है. तो एक इल्म तो है जो कब्र में जाएगा हमारे साथ. हम जितना पैसा कमाएंगे यहाँ छोड़ जाएंगे.
ہمارے پاس کچھ نہیں جائے گا، ہمارے پاس جائے گا تو ہمارا علم جائے گا، ہمارے اچھے عمل جائیں گے قبر میں۔ جو ہم اچھے عمل کریں گے تو اچھے جائیں گے، جو ہم برے کریں گے تو برے جائیں گے۔ تو چاہیے ہمیں اچھے کرنے، یہ جو مرضی کریں، لیکن یہاں آئے قرآن شریف پڑھیں، ان کو پتہ چلے کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی نعمتیں ہیں۔ اور قرآن شریف پڑھنے میں نا دل کو جتنا سکون آتا ہے کسی چیز کو نہیں سکون ہوتا۔ انسان جب بھی پریشان ہوتا ہے نا تو اللہ کے پاس آتا ہے، ہمیشہ بھاگتا ہے، نمازیں پڑھتا ہے، اللہ سے دعائیں مانگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری پریشانی دور کر۔ 24 گھنٹے ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ دل میں۔ میں اب کمرے میں بیٹھی ہوں تو مجھے پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات مجھے کمرے میں بھی دیکھ رہی ہے۔ آپ 7 کمروں میں چھپ جائیں نا، لیکن اللہ کی ذات سے نہیں چھپ سکتے۔ دنیا سے آپ پردے کر لیں گے، لیکن اللہ کی ذات کسی سے پردہ نہیں ہے۔ اللہ کی ذات سب کچھ دیکھ رہی ہے۔ ہمیں ہر چیز کی قدر کرنی چاہیے، چاہے تو وہ انسان ہو یا جانور ہو۔ اسی طریقے سے ہماری ٹرانسجینڈر کمیونٹی ہے، جن کو ہمیشہ ہم نیچ سمجھتے ہیں، بھکاری سمجھتے ہیں، یا یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ تو صرف معاشرے میں گند ہیں۔ تو یہ بات آپ لوگوں کی غلط ہے۔ آج کوئی ان کے لیے سٹینڈ نہیں لے پایا، مگر انہوں نے خود کے لیے خود سٹینڈ لیا ہے۔ آپ کو شبنم چودھری کی یہ کہانی کیسی لگی مجھے ضرور بتائیں اور ان کی سپورٹ کریں۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولیں۔ مجھے دیں اجازت، والسلام۔